अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टॉक विद मलाइका और मैं हूं आपकी होस्ट मलाइका शबीर। आज हम मौजूद हैं औरा प्रॉपर्टीज़ के सीईओ के साथ। उनसे कुछ गपशप करेंगे, बातें करेंगे और आपको उनकी जो कंपनी है उनका पर्पस बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मलाइका कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र सर, आप कैसे हैं? मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र। सर आप मुझे बता दें कि जो औरा प्रॉपर्टीज़ है आपकी कंपनी, इसने अपना इनिशियल स्टार्ट कैसे लिया? मलाइका, जो औरा प्रॉपर्टीज़ है बेसिकली इसके पीछे एक थीम है। औरा का जो वर्ड है आपने ये सुना होगा कि औरा बेसिकली जो एक शील्ड है, जो एक स्पिरिचुअल शील्ड होती है इंसान के गिर्द, उसको कहा जाता है। तो इसका जो नाम है उसके पीछे भी एक पर्पस है। और इसका जो स्टार्टअप है ये 20 सितंबर 2020 में हमने इसकी इनॉग्रेशन की थी। तो उसके बाद से हम अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट में हैं और अल्लाह का शुक्र है चल रहे हैं। तो सर जब आपने इस कंपनी को स्टार्ट किया 2022 में 20 में, तो कुछ ऐसे होंगे स्टेजेस, स्ट्रगल्स होंगे जो आपने फेस की होंगी मार्केट में जब आप न्यू लॉन्च हुए थे? जी बिल्कुल मलाइका, इसमें जो सबसे स्टेजेस आती हैं, स्ट्रगल आती है। स्ट्रगल में जो हमारा पर्पस था ना, मेरा पर्पस था एज आ एंटरप्रेन्योर, तो मेरा स्टार्टअप था। तो बात हमारी जो इंडस्ट्री है ना, रियल एस्टेट इंडस्ट्री, इसके बारे में मार्केट में कस्टमर्स की और मार्केट के लोगों की हमारी जो परसेप्शन है वो ये है कि ये झूठ की इंडस्ट्री है। बिल्कुल, यहाँ पे झूठ बोला जाता है, लोगों को सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं। हालांकि बात यह है कि लोग सब्ज़ बाग देखना चाहते हैं। हमारी जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री, जितने भी भाई हमारे हैं जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री को डील कर रहे हैं, उनमें उनका कसूर कम है, जो कस्टमर्स का कसूर वो ज़्यादा है। लेकिन मुझे मेरा जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री से मेरा तल्लक है वो बहुत पुराना है। मुझे इसको डील करते हुए काफ़ी टाइम हो गया। मैं जॉब्स में था, कुछ प्रोजेक्ट्स में जॉब की हैं और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स को लीड किया। तो वो करते करते मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो जो मेरा पर्पस था वो ये था कि हम कोई ऐसी कंपनी बनाएं जो इसमें झूठ ना बोला जाए। तो उस झूठ ना बोलने की वजह से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स, स्ट्रगल्स फेस की हैं। वो प्रॉब्लम्स ये थी कि जो कस्टमर्स हैं, हमारे क्लाइंट्स हैं जो मार्केट से आते हैं, जब तक उन्हें कोई ऐसा ख्वाब ना दिखाया जाए तो वो आपसे परचेजिंग करना पसंद नहीं करते। वो आपकी प्रोडक्ट पे ट्रस्ट नहीं करते। अगर उन्हें सच बता दिया जाए कि भाई ये प्रोडक्ट 5 साल 10 साल की इन्वेस्टमेंट है तो फिर आपको कुछ अच्छे पैसे देगी, तो वो ये सुनना नहीं चाहते। वो ये सुनना चाहते हैं कि जो ओवर द नाइट वो अमीर होना चाहते हैं। तो इस चीज़ को लेकर तो काफ़ी सारी स्ट्रगल्स, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स मैंने फेस की हैं। काफ़ी टाइम ऐसा भी हुआ है कि डिसऑर्डर भी हुए हैं। लेकिन फिर ये भी सोचा है कि क्यों ना दूसरों की तरह हो जाए, झूठी बोलना शुरू कर दें अगर लोगों की रिक्वायरमेंट है। लेकिन साथ ही फिर दिल में ख्याल आया कि नहीं, अगर वादा किया सच बोलना है तो सच ही बोलना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो उसी पे कायम है। और हमारी टीम में जो हायरिंग होती है, टीम में जो लोग इंडक्ट होते हैं, उनको जो सबसे पहली और आखिरी एक ही बात कही जाती है कि झूठ ना बोलना। किसी बंदे के साथ भी किसी भी किस्म की कोई ऐसी कमिटमेंट ना करना जो पूरी ना कर सको। तो यही हमारा इनिशिएटिव था, यही हमारा थीम था कि कोई एक ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो टोटली 100% सच पे हो। बिल्कुल। अच्छा सर, आजकल लोग काफ़ी ना डरे भी हुए हैं रियल एस्टेट के मामले में कि फ़्रॉड काफ़ी ज़्यादा होता है इनमें। एनओसी अप्रूव नहीं होती है, लोग बता देते हैं कि एनओसी मिली हुई है। और अभी जैसे पाकिस्तान की इकनॉमिकली भी हालात कुछ ठीक नहीं है, तो उसके हवाले से अगर आप कुछ बता दें। मलाइका, इसमें कोई डरने वाली बात तो नहीं है। हमेशा इंसान को जो चीज़ हर्ट करती है और जो उसको उसके लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट करती है वो उसका लालच है। बिल्कुल। जब तक इंसान फैक्ट्स पे, अपनी हकीकत पे रहता है और बहुत ज़्यादा लालच पे नहीं पड़ता, तब तक उसके साथ स्कैम नहीं होता। स्कैम तब होता है कि जब उसको एक ख्वाब दिखाया जाता है और उसमें रियलिटी से टोटली वो 180 एंगल पे बिल्कुल डिफरेंट होता है। जब आपको ये बताया जाए कि ये आपका एक प्लॉट है जो आप ओवरनाइट ये 50 लाख का आपने लिया है, ये कल 1 करोड़ का हो जाएगा, तो अनबिलीवेबल चीज़ें हैं। लेकिन क्योंकि इंसान के साथ एक लालच वाली बात जुड़ी हुई है,
تو جب وہ لالچ میں آتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کا اسکیم ہی ہوتا ہے. اور جہاں تک آپ نے NOCs کی بات کی تو گورنمنٹ کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ ہماری ہمیشہ سے یہ ریکویسٹ بھی رہی ہے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے کہ جو اپروولس ہیں ان کے پروسیجر کو تیز کیا جائے. وہ بہت لینتھی پروسیجر ہے اور اگر ان کو اڈاپٹ کوئی کرتا ہے تو بہت ٹائم لگتا ہے اس میں. لیکن ٹرسٹ کی جہاں تک بات ہے اس پروجیکٹ پہ ایک تو پروجیکٹ کی جو ڈیولپر ہیں ان کی ہسٹری دیکھیں, اس کے بعد جا کے موقع پہ لینڈ دیکھیں, اگر NOC نہیں ہے تو ان کے یہ دیکھیں کہ ان کی لیگل پروسیجر جو ہے وہ کہاں تک کمپلیٹ ہوا ہے. تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہم نے ویریفائی کرنی ہوتی ہیں. یوزلی جو اورا ہے یا اورا کے ساتھ جو دوسری کمپنیز مارکیٹ میں کام کر رہی ہیں بیسیکلی وی آر کنسلٹنٹس. ہم نے لوگوں کو کنسلٹنسی دینی ہے اور اس کے لیے R&D ہمارا ریکوائرڈ ہے. ہم لوگوں کو R&D کر کے دیں گے کہ بھائی یہ پروجیکٹ اچھا ہے یہ برا ہے. یوزلی یہ بھی ایک مارکیٹ میں بڑا کنفلکٹ آف انٹرسٹ آتا ہے. جب میں کسی کو کہتا ہوں کہ جی فلاں پروجیکٹ اچھا ہے تو کہتے ہیں کہ آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ کر رہے ہیں. بالکل. لیکن ڈیفینیٹلی میں تو وہی پروجیکٹ کروں گا جو اچھا ہوگا. میں تو وہ پروجیکٹ نہیں کروں گا کہ جو برا ہوگا میں نہیں کروں گا. تو اس لیے میں جب یہ کہوں گا کہ بھئی یہ لے لو تو لوگ اس میں اکثر یہ کنفیوز بھی ہوتے ہیں کہ شاید اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ پروجیکٹ آن بورڈ کیا ہوا ہے. تو R&D اگر آپ کا کنسلٹنٹ کوئی بھی اچھا ود لاجک بات کرتا ہے کہ بھئی یہ لاجک ہے اس کی, یہ میرا R&D ہے, یہ اس کی اپروولس ہیں یا یہ اس کی ڈاکومنٹیشن ہے, تو ضرور انویسٹ کریں. اور یہ ٹائم جو اکنامک سچویشن ہے دیکھیں جو پیسے آپ کے گھر پہ پڑے ہوں گے آپ کے بینکس میں پڑے ہوں گے وہ ڈیویلیو ہوں گے. اگر وہ انویسٹ ہو جائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ کم از کم یہ ہوگا کہ جو اپریسیشن اگر نہیں بھی ہوگی تو ڈیویلیویشن بھی نہیں ہوگی. لینڈ ایک ایسی چیز ہے اگر وہ ہو, بات پہلی بات یہ ہے کہ اسکیم نہ ہو. لینڈ ہو کسی بھی جگہ پہ ہو, جنگل میں بھی ہو تو وہ اپریشیٹ ہوتی ہے, وہ کبھی بھی ڈیویلیو نہیں ہوئی. اچھا سر, ہمارے پاس ٹائم تھوڑا سا کم ہے. آپ اگر ینگسٹر کو کوئی ایڈوائس دے دیں اور اسپیسیفکلی لڑکیوں کو کہ اگر وہ سیلس کی جاب میں آتی ہیں کیونکہ اس کو کافی معیوب بھی کچھ لوگ سمجھتے ہیں پاکستان میں, تو اس حوالے سے ان کے لیے آپ کوئی ایڈوائس دے دیں. ملائکہ سب سے پہلی بات ہے کہ سیلز ایک ایسا ورڈ ہے دنیا میں, میرا ماننا یہ ہے کہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو سیلز سے لنکڈ نہ ہو. بالکل. گھر میں, فیملی میں, فرینڈس میں جو اپنا پوائنٹ آف ویو کسی بندے کو کنوے کرنا, اس کا پوائنٹ آف ویو پہ کنونس کرنا, وہ سیلز ہے. ہر انسان ہر ٹائم پہ سیلز ہی کر رہا ہوتا ہے. صرف یہ ہے کہ یہاں پہ ہم نے ریئل اسٹیٹ میں اپنے پروجیکٹ پہ, اپنی ایک پروڈکٹ پہ لوگوں کو کنونس کرنا ہوتا ہے, تو یہ ہم اس کو سیلز کنسیڈر کرتے ہیں. ادروائز تو ہر ٹائم پہ ہر بندہ سیلز ہی کر رہا ہوتا ہے. جہاں تک لڑکیوں کی بات ہے, اگر اس کو ایز اے پروفیشن وہ لیں تو کوئی معیوب نہیں ہے. اور ان کو اگر ایک اچھا ایٹماسفیئر ملے, فیملی ایٹماسفیئر ملے کمپنیز میں, اور ایک ریسپیکٹفل ان کو بھی جو ایٹماسفیئر وہ ملے, تو ان کے لیے بہت اچھا کیریئر اپرچونٹی ہے اور ان کو یہ اویل بھی کرنی چاہیے. ینگسٹرس کی بات ہے, دنیا میں اور آخرت میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. آخرت کے لیے بھی آپ نے تیاری کرنی ہے تو وہی محنت والا سلسلہ ہے, وہی اللہ پاک کے احکامات ماننے ہیں, وہی اسی طرح سے آپ نے چلنا ہے, تو وہ چلیں گے تو آخرت بہتر ہوگی. کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. اگر شارٹ کٹ ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو بتاتے کہ یہ شارٹ کٹ ہے, اپنے اہل بیت کو بتاتے, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اسی طرح دنیا میں بھی کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. دنیا میں بھی ایک ہی چیز ہے, وہ ہے سیلف کانفیڈنس اور آپ کا جو کمٹمنٹ ہے اپنے پروفیشن کے ساتھ. میرا ایک ماننا ہے کہ جو آپ کا پروفیشن وہ آپ کا پیشن ہونا چاہیے. اگر آپ کو پیشن بن جائے تو پھر جو سکسیس ہے وہ آپ کا مقدر ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا سر. تھینک یو سو مچ مسٹر حامد, آپ نے اپنا ٹائم دیا, قیمتی وقت نکالا ہمارے لیے.